अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया के एक और प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश निसार। नाज़रीन, मुल्क में शदीद गर्मी के बाद बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है। कराची के बाद लाहौर में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है, ताहम उसके साथ साथ सड़कों पर पानी खड़े होने से मुतादिद इलाकों में बिजली की मअतली से आवाम को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। आज के प्रोग्राम में इस हवाले से भी खबरें शामिल होंगी। इसके अलावा बलूचिस्तान में आवाम को तफरी फराहम करने की गर्ज से मुजस्समा साजी और पेंटिंग्स की नुमाइश का अहवाल भी आज के प्रोग्राम में शामिल है। लेकिन सबसे पहले देखते हैं आज मेरी धरती मेरी दुनिया में क्या खास खबरें और रिपोर्ट्स शामिल हैं। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में मानसून शुरू, मुसलाधार बारिश। गुजरात में दीवार गिरने से एक बच्चे समेत 2 अफराद हलाक, लाहौर में 6 जख्मी। लगिया में दरिया सिंध के कटाव में एक बार फिर तेजी आ गई, कच्चे मकानात, फसलें और अराजी दरिया बुर्द हो रही है। अताबाद झील के मुतासरीन का हुकूमती पैकेज मुस्तरद करते हुए स्पेलवे की जानिब मार्च। नसीराबाद के नौजवानों ने बलूचिस्तान पैकेज मुस्तरद कर दिया, मेरिट की बजाय सिफारिश पर नौकरियां देने का इल्जाम। नाज़रीन, आज मेरी धरती मेरी दुनिया में पेश की जाने वाली खबरों और रिपोर्ट्स की एक झलक आपने मुलाज़ा की और अब खबरें तफसील के साथ। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में मानसून की बारिशें शुरू हो गई हैं, जिससे गुज़िश्ता चंद रोज से जारी गर्मी का जोर टूट गया। गुजरात में दीवार गिरने से एक बच्चे समेत 2 अफराद हलाक, जबकि लाहौर में 6 जख्मी हो गए। रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज सुबह 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार की आंधी के बाद मूसलाधार बारिश शुरू हुई, जिससे जुड़वा शहर जलथल हो गया और नशेबी इलाकों में पानी खड़ा हो गया। लाहौर में पहले सुबह 4 बजे तेज बारिश हुई, जिससे मौसम खुशगवार हो गया और गर्मी के सताए हुए लोगों ने सुख का सांस लिया। उसके बाद सुबह 9:30 बजे लाहौर में स्याह बादलों से अंधेरा छा गया और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई, जिससे सड़कों और नशेबी इलाकों में पानी खड़ा हो गया। मुख्तलिफ सड़कों पर ट्रैफिक जैम हो गया। शुमाली छावनी में मकान की छत गिरने से 4 अफराद, जबकि काला खताई रोड पर दीवार गिरने से 2 अफराद जख्मी हुए। गुजरावाला, कामुकी, गुजरात, जेहलम, मंडी बहाउद्दीन, फैसलाबाद, शेखुपुरा, फालिया, पसरूर, सियालकोट, कोट मोमिन, चनियोट, जलालपुर, भटिया, सैदो शरीफ, मैंगोरा, ओगी, दीर, एबटाबाद, मुजफ्फराबाद, मीरपुर, रावलाकोट और गड़ी दुबट्टा में भी तेज बारिश हुई, जिससे गर्मी का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में आज मजीद बारिश का इम्कान है, जबकि मानसून बारिशों का सिलसिला वक्फे से अगले 2 दिन तक जारी रहने का इम्कान है। गुजरात के महल्ला नूरपुर शर्की में बारिश के दौरान घर की दीवार गिरने से एक बच्चा जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। दूसरी तरफ सिंध के मैदानी इलाके बदस्तूर शदीद गर्मी की लपेट में हैं। लगिया में दरिया सिंध के कटाव में एक बार फिर तेजी आ गई है, कच्चे मकानात, फसलें और अराजी दरिया बुर्द हो रही है। मौजा कंजाल, मौजा कनल नशेब, मौजा डिलो नशेब और मौजा समरा नशेब जनूबी के ज्यादातर इलाके दरियाई कटाव की जद में हैं और लोग नकल मकानी कर रहे हैं। जिला इंतजामिया लिया के आदादो शुमार के मुताबिक सिर्फ एक मौजा समरा नशेब की 2000 एकड़ अराजी दरिया बुर्द हो चुकी है। डीसीओ लिया जावेद इकबाल ने बताया कि जमीन को कटाव से बचाने के लिए 3 प्रोटेक्शन गाइड वॉल्स, 1 हॉकी बंद और 2 छोटे बंद की तामीर के लिए 55 करोड़ रुपए के तखमीने का PC1 मंजूर कर लिया गया है। अताबाद झील के मुतासरीन ने हुकूमती पैकेज को मुस्तरद करते हुए स्पेलवे की जानिब मार्च किया। अलतत कैंप के मुतासरीन का कहना था कि हुकूमत ने अताबाद झील के मुतासरीन के लिए जो पैकेज का ऐलान किया है वो नाकाफी है। उनका कहना था कि हुकूमत उन्हें रिलीफ में घर के बदले 4 लाख और जमीन के बदले 2 लाख रुपए देना चाहती है, जो कि नाकाफी है। मार्च में खवातीन, बच्चे, कॉलेज के तालिब इल्म और बूढ़े भी शरीक थे। इस मौके पर उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत और विफाक के खिलाफ नारे भी लगाए। नसीराबाद के नौजवानों ने बलूचिस्तान पैकेज मुस्तरद करते हुए कहा है कि लिस्ट में मेरिट पर आने वालों का नाम तब्दील करके सिफारिश माफिया को नौकरियां दी जा रही हैं। डेरा मुराद जमाली में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए बेरोजगार नौजवानों के रहनुमा खुशहाल खान डोमकी और शाहजहां का कहना था कि बलूचिस्तान पैकेज में नसीराबाद में मेरिट पर आने वालों की लिस्ट में तब्दीली की गई है। उनका कहना था कि हुक्काम सियासी दबाव में आकर गैर मुकामी अफराद को भर्ती कर रहे हैं। उन्होंने गवर्नर बलूचिस्तान, वजीर आला बलूचिस्तान, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट से मुतालबा किया है कि नसीराबाद में बलूचिस्तान पैकेज में होने वाली बेकायदगियों का नोटिस लेकर मेरिट पर आने वाले अफराद को रोजगार फराहम किया जाए। डस्का में बच्चियों से ज्यादती का जेरे हिरासत मुलजिम आफ्ताब उर्फ ताबी पुलिस मुकाबले में मारा गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम आफ्ताब उर्फ ताबी को अदालत से जुडिशियल रिमांड के बाद सियालकोट जेल ले जाया जा रहा था कि रास्ते में मुलजिम के 4 साथियों ने पुलिस पार्टी पर हमला करके मुलजिम आफ्ताब को छुड़ा लिया और फायरिंग करते हुए मोटरसाइकिलों पर फरार हो गए। पुलिस ने उनका ताकुब किया और मुलजिमों को पसरूर रोड पर भट्टी कॉलोनी के करीब घेर लिया, जहां फायरिंग का तबादला हुआ, जिससे आफ्ताब उर्फ ताबी मौके पर ही हलाक हो गया, जबकि उसके साथी फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस ने मुलजिम को 4 रोज कबल गिरफ्तार किया था। नाज़रीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में अब चलते हैं सिंध की धरती की जानिब और नजर डालते हैं सूबे की अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर।
شکارپور کے علاقے بوٹ بازار میں 27 روز سے بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ ہیسکو کی جانب سے ٹرانسفارمر مرمت کے لیے 1 لاکھ سے زائد پیسے لینے کے باوجود ٹرانسفارمر ٹھیک نہ ہو سکا۔ مکینوں کا قومی شاہراہ پر احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا۔ شکارپور شہر کے اہم کاروباری علاقے بوٹ بازار میں ٹرانسفارمر خراب ہونے کے باعث گزشتہ 27 روز سے بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ حبس اور قیامت خیز گرمی کے باعث علاقے کے مکینوں کو 27 دنوں سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مکانوں، مساجد، امام بارگاہوں میں پانی نہ ہونے کے باعث عوام کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بجلی بند ہونے کی وجہ سے صنعتی کاروباری طبقے کے علاوہ شہریوں کو بھی اذیت کا سامنا ہے۔ شہریوں کی جانب سے ہیسکو کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور نیشنل ہائی وے پر دھرنا دے کر ٹائروں کو نذر آتش کیا گیا۔ اس موقع پر مظاہرین نے میڈیا کو بتایا کہ ٹرانسفارمر مرمت کے لیے 1 لاکھ سے زائد پیسے لینے کے باوجود ٹرانسفارمر ٹھیک نہیں کیا گیا۔ انہوں نے ہیسکو چیف حیدرآباد سے بجلی کی فراہمی معطل رہنے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ قیدیوں کی منتقلی کے خلاف بدین میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے سینکڑوں کارکنوں نے بدین جیل روڈ پر احتجاج کرتے ہوئے دھرنا دیا اور روڈ بلاک کر دی۔ احتجاجی مظاہرے کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ضلع بدین کے صدر شاہ نواز سیال نے کہا کہ بدین جیل سپرنٹنڈنٹ شجاع مرزا بیگ، ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ گل شیخ اور ڈی پی او بدین فدا حسین مستوئی نے بدین جیل میں قیدیوں کو برہنہ کر کے تشدد کرنے کے بعد ان پر الزام لگا کر انہیں بدین جیل سے نارا جیل حیدرآباد منتقل کر دیا ہے۔ مظاہرین نے جیل سپرنٹنڈنٹ کے خلاف سخت نعرے بازی کی اور حکومت سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ بدین جیل کے قیدیوں کو واپس نارا جیل سے بدین جیل میں منتقل کر دیا جائے۔ دوسری جانب قیدی کے بھائی ارشاد علی کھیری بلوچ نے بدین جیل میں قیدیوں کے ساتھ ہونے والے برہنہ تشدد اور نارا جیل حیدرآباد منتقل کرنے کے خلاف بدین عدالت میں پٹیشن داخل کرا دی ہے، جس کے بعد سیشن جج بدین نے 14 جولائی کو مذکورہ تمام آفیسروں اور اہلکاروں کو کورٹ میں طلب کر لیا۔ پنجاب اسمبلی میں میڈیا کے خلاف قرارداد پیش کرنے پر خیرپور میں صحافیوں نے ایوان صحافت کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احتجاجی مظاہرے کی قیادت سینئر صحافی غلام عباس بھمرو اور سلیم رضا شیخ کر رہے تھے۔ مظاہرے میں شریک صحافی اپنے ہاتھوں میں بینرز اٹھائے ہوئے تھے جن پر پنجاب اسمبلی کے خلاف نعرے درج تھے۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ میڈیا میں جعلی ڈگریوں کا پردہ چاک ہونے پر جعل ساز ارکان اسمبلی بوکھلا گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میڈیا حق اور سچ کا علمبردار ہے، اس لیے میڈیا کو ڈرانے کی کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی۔ سول کورٹ نواب شاہ کے جوڈیشل ملازمین نے تنخواہوں میں اضافہ نہ ہونے کے خلاف جوڈیشل کورٹ بلڈنگ میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور ریلی نکالی۔ اس موقع پر ریلی میں شامل جوڈیشل ملازمین نے ہاتھوں میں پلیک کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر جوڈیشل سٹاف کی تنخواہوں میں اضافہ کرو، تنخواہیں دیگر صوبوں کے برابر کی جائیں کے نعرے درج تھے۔ اس موقع پر جوڈیشل ملازمین نے احتجاجی ریلی نکالی اور تنخواہوں میں عدم اضافہ اور اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے نعرے لگائے۔ مظاہرین ملازمین کا کہنا تھا کہ وہ بھی دیگر صوبوں کے جوڈیشل ملازمین کی طرح کام کرتے ہیں، تاہم دیگر صوبوں کے ملازمین کی تنخواہوں اور ہماری تنخواہوں میں بہت فرق ہے، جبکہ ہائی کورٹ کے ملازمین کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے سندھ میں نئے عہدیداروں اور ڈویژنل کمیٹی میں ممبران منتخب کرنے کے خلاف مسلم لیگ نون ورکرز اتحاد نواب شاہ نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے کی قیادت عبدالستار آرائی نے کی، جبکہ کارکنوں کی بڑی تعداد بھی مظاہرے میں شریک تھی۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ مسلم لیگ نون سندھ کابینہ کی جانب سے ڈویژنل کمیٹی قائم کی گئی ہے جس میں لوٹے، مشرف کی باقیات اور کاف لیگ کے حامیوں کو نامزد کر دیا گیا ہے، جس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے کہا تھا کہ وہ نون لیگ کے پرانے ساتھی ہمدردوں کے ساتھ ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ ڈویژنل کمیٹی کو برطرف کیا جائے اور سچے ہمدردوں اور خون دینے والے ساتھیوں کو سپورٹ کیا جائے، بصورت دیگر احتجاج جاری رہے گا۔ یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے قتل ہونے والے ہاری کے ورثاء نے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر قرآن پاک اٹھا کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔